میں برہا کی نار جسے ہر پانی راس نہیں، تو ٹھنڈا میٹھا ہے لیکن مجھ کو پیاس نہیں۔ میں برہا کی نار جسے ہر پانی راس نہیں، میں برہا کی نار جسے ہر پانی راس نہیں، تو ٹھنڈا میٹھا ہے لیکن مجھ کو پیاس نہیں۔ یوں سنتے ہیں جیسے خوابوں کی آواز ہو تم، یوں سنتے ہیں جیسے خوابوں کی آواز ہو تم، یوں بیٹھے ہیں بیٹھے ہونے کا احساس، یوں بیٹھے ہیں بیٹھے ہونے کا احساس نہیں، اور سارے سکوں پر ہے دونوں جانب تیرا نقش، سارے سکوں پر ہے دونوں جانب تیرا نقش، ایسے میں تو جھگڑا ہی ممکن ہے ٹاس نہیں۔ سارے سکوں پر ہے دونوں جانب تیرا نقش، ایسے میں تو جھگڑا ہی ممکن ہے ٹاس نہیں۔ کوئی جان سے پیارا رشتہ جب آزار بنے، کوئی جان سے پیارا رشتہ جب آزار بنے، بس تھوڑا سا ناخن کاٹا جائے ماس نہیں۔ کوئی جان سے پیارا رشتہ جب آزار بنے، بس تھوڑا سا ناخن کاٹا جائے ماس نہیں۔ اور میں نے باغ لگایا جس میں پھول اور پھل تو ہیں، میں نے باغ لگایا جس میں پھول اور پھل تو ہیں، دنیا کے تلوے سہلانے والی گھاس نہیں۔ میں نے باغ لگایا جس میں پھول اور پھل تو ہیں، میں نے باغ لگایا جس میں پھول اور پھل تو ہیں، دنیا کے تلوے سہلانے والی گھاس نہیں۔ اور کوئی دھڑکن جیسا شخص اچانک چھوڑے ساتھ، کوئی دھڑکن جیسا شخص اچانک چھوڑے ساتھ، غصہ کر لینا پر اپنے دل کا ناس نہیں۔ کوئی دھڑکن جیسا شخص اچانک چھوڑے ساتھ، کوئی دھڑکن جیسا شخص اچانک چھوڑے ساتھ، غصہ کر لینا پر اپنے دل کا ناس۔ تو ہے میرے دل سے لپٹی پھولوں والی بید، تو ہے میرے دل سے لپٹی پھولوں والی بید، خوشبو جیسی بیٹی تو امید ہے یاس نہیں۔ خوشبو جیسی بیٹی تو امید ہے یاس نہیں، تو ہے میرے دل سے لپٹی پھولوں والی بید، خوشبو جیسی بیٹی تو امید ہے یاس نہیں۔ ان آدھی باتوں نے پورے شعر بنائے ہیں، ان آدھی باتوں نے پورے شعر بنائے ہیں، اب جن کے بقیہ آدھے کی بالکل آس نہیں۔ ان آدھی باتوں نے پورے شعر بنائے ہیں، آدھی باتوں نے پورے شعر بنائے ہیں، اب جن کے بقیہ آدھے کی بالکل آس نہیں۔ اور ہمت ہے تو ہجرت کر اس دنیا داری سے،
हिम्मत है तो हिजरत कर इस दुनिया दारी से, घर को जंगल कर देना कोई बनबास नहीं। घर को जंगल कर देना कोई बनबास नहीं। और हर खुशबू को उन पर जाया होते देखा है, हर खुशबू को उन पर जाया होते देखा है, जिनकी किस्मत में अपनी मिट्टी की बास नहीं। क्या बात है, क्या बात है। जिनकी किस्मत में अपनी मिट्टी की बास नहीं। और ये जो अंदर घुर्राते रहते हैं इनको बांध, क्या मसला है, क्या मसला है। ये जो अंदर घुर्राते रहते हैं इनको बांध। दुनिया वो हड्डी है जिस पर बिल्कुल मांस। क्या शेर है। ये जो अंदर घुर्राते रहते हैं इनको बांध। दुनिया वो हड्डी है जिस पर बिल्कुल मांस नहीं। और इस लफ्जी सैराबी को बेबस की चीख समझ, इस लफ्जी सैराबी को बेबस की चीख समझ, कुछ प्यासों को कहना पड़ जाता है प्यास नहीं। सुभान अल्लाह, क्या शेर है, क्या शेर है। कुछ प्यासों को कहना पड़ा। इस लफ्जी सैराबी को बेबस की चीख समझ, इस लफ्जी सैराबी को बेबस की चीख समझ, कुछ प्यासों को कहना पड़ जाता है प्यास नहीं। मैं बिरहा की नार जिसे हर पानी रास नहीं। तू ठंडा मीठा है लेकिन मुझको प्यास। क्या बात है, जी जी जी, ये गजल मुझे लगता है कि अब मुझे वजाहत भाई के नाम कर देनी चाहिए। हमारे जब पाकिस्तान में बहुत ही बुरा वक्त था 2012 और 13 का, और उस वक्त जो है ये मीरा शाह ने जो गजल कही और जो हमारा पूरी कौम का तजुर्बा था वो इस गजल में समो गया। बला की तमकनक से अब स्याही बोलती है, बला की तमकनक से अब स्याही बोलती है, हमारी चुप से शह पाकर तबाही बोलती है। बला की तमकनक से अब स्याही बोलती है, हमारी चुप से शह पाकर तबाही बोलती है। नवाए दीदाए बीना को दिल तरसे हुए हैं, नवाए दीदाए बीना को दिल तरसे हुए हैं, हमारे मिंबरों से कम निगाही बोलती है। नवाए दीदाए बीना को दिल तरसे हुए हैं, हमारे मिंबरों से कम निगाही बोलती है। हमारे पाँव की जंजीर बोले या न बोले, हमारे पाँव की जंजीर बोले या न बोले, हमारी निस्बतों में बादशाही बोले। हमारे पाँव की जंजीर बोले या न बोले, हमारी निस्बतों में बादशाही बोलती है। और यकीन आता नहीं है अपने लहजे पर कभी तो, यकीन आता नहीं है अपने लहजे पर कभी तो, ये हम कब हैं हमारी उज़्र खाही बोलती है। क्या बात है, हम कब हैं हमारी उज़्र खाही बोलती है। और हमारे रास्तों में खुल गई दुश्नाम गाहें, हमारे रास्तों में खुल गई दुश्नाम गाहें, कि गर्दे राह भी वाही तबाही। हमारे रास्तों में खुल गई दुश्नाम गाहें, कि गर्दे राह भी वाही तबाही बोलती है। और हमारी खाक पर अल्फाज ही वाजिब हुए हैं, हमारी खाक पर अल्फाज ही वाजिब हुए हैं,
इसे है बोलना खाही न खाही क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है जी, क्या बात है। हमारी खाक पर अल्फाज ही वाजिब वाह, क्या कहना है, वाह, क्या कहना हमारी खाक पर अल्फाज ही वाजिब हुए वाह, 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 इसे है बोलना खाही न खाही बोलती है बला की तमकनत से अब सियाही बोलती है क्या बात है। हमारी चुप से शह पाकर तबाही वही।